बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक बूढ़ी औरत की सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी जो सख्त सर्दी में अपनी फटी हुई चादर लेकर सोई और फिर कभी ना उठी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरी नानी के घर के सामने वाले घर में एक बूढ़ी औरत रहती थी जिसका नाम सादिया था और उसके साथ उसका एक बेटा फरहान रहता था। भरी जवानी में ही सादिया का शोहर उसे छोड़कर चला गया। सादिया एक खुददार औरत थी, उसने किसी के आगे हाथ ना फैलाए और वो अपने बच्चे फरहान को पालने और अच्छी तालीम दिलवाने के लिए घरों में काम करने लगी थी। सादिया चाहती थी कि उसका बेटा जब बड़ा हो जाएगा तो वो एक अच्छी नौकरी पर लग जाएगा तो मैं फिर घर में आराम से रहूँगी। सादिया ने अपने बेटे की खातिर लोगों के बर्तन धोए, उनके कपड़े धोए ताकि उसके बेटे की पढ़ाई और परवरिश में कोई रुकावट ना आए। सादिया की उम्र अब ज़्यादा हो गई थी, अब उससे ज़्यादा काम भी नहीं होता था, लेकिन उसने हिम्मत ना हारी और यही सोचा कि एक दिन मेरा बेटा जब अच्छी नौकरी पर लग जाएगा तो मैं काम करना छोड़ दूंगी। सादिया को अक्सर मोहल्ले की औरतें कहती, सादिया अब काम छोड़ दे, तेरा बेटा जवान हो गया है। तो सादिया उनको खुशी से कहती, नहीं अभी नहीं, जिस दिन मेरा बेटा अपनी पहली तनख्वाह मेरे हाथ में रखेगा उस दिन से मैं घर में ही रहूँगी। सादिया ने अपने बेटे को अच्छी तालीम दिलवाई थी और उसे अब एक अच्छी नौकरी भी मिल गई थी और उसके बेटे फरहान की काबिलियत पर उन्होंने उसे पहली तनख्वाह एडवांस ही दे दी थी। जब फरहान ने वो पैसे अपनी माँ के हाथ पर रखे तो खुशी से सादिया की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने बेटे का माथा भी चूमा। सादिया ने अब काम करना छोड़ दिया था, अब वो घर में रहने लगी थी। सादिया ने अपने बेटे की शादी कर दी थी, लेकिन ये क्या, सादिया ने तो सोचा था कि जब मेरा बेटा काम करेगा तो तब मैं सुख का सांस लूँगी, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। सादिया की बहू घर का काम अपनी मर्जी से करती थी। सादिया पहले लोगों के बर्तन धोती थी, अब वो अपनी बहू और बेटे के बर्तन धोती थी। पहले वो लोगों के कपड़े धोती थी, अब वो अपने बहू और बेटे के कपड़े धोती थी। फिर सादिया ने सोचा, आखिर है तो मेरा बेटा ही ना, क्या हो गया है, अगर उसका काम करती हूँ तो पहले भी तो करती थी ना उसका काम। 1 साल बाद फरहान के घर बेटा पैदा हुआ। सादिया बहुत खुश थी, वो सोच रही थी कि चलो अल्लाह ने करम किया है, अगर मैं अपने बेटे के साथ नहीं खेल सकी तो अपने पोते को ढेर प्यार करूँगी और उसके साथ खेलूँगी भी। पर ऐसा भी ना हुआ। फरहान की बीवी सारा दिन मुन्ने को लेकर कमरे से बाहर ना निकलती थी, वो सारा दिन उसे कमरे में ही रखती थी। हालांकि सादिया उसकी दादी थी, लेकिन फरहान की बीवी खुद नहीं चाहती थी कि मैं अपनी सास को अपना मुन्ना पकड़ने दूं। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया फरहान का बेटा बड़ा होता गया और सादिया उसे दूर से ही देखकर खुश हो जाती थी। वो इतना ही खुश थी कि अल्लाह ने उसे पोता दिया है। फरहान का बेटा अब चलने लगा था। अगर चलते चलते वो अपनी दादी की चारपाई के पास चला जाता तो फरहान की बीवी उसे फ़ौरन पकड़कर अपने कमरे में ले जाती। सादिया सोचती, पता नहीं मेरी बहू मेरे साथ ऐसा सलूक क्यों करती है, मैंने तो कभी इसको किसी काम से रोका टोका नहीं और ना ही कभी इस चीज़ पर एतराज़ किया कि तुम घर का काम क्यों नहीं करती, फिर भी पता नहीं मेरी बहू मुझे बुरा क्यों समझती है। देखते ही देखते फरहान का बेटा 5 साल का हो गया था और फरहान ने उसे स्कूल में दाखिल करवा दिया था। एक दिन सर्दियों की रात थी और सादिया की चारपाई भी टूट गई थी और उसकी शॉल भी फट गई थी। तो उसने अपने बेटे को कहा, फरहान बेटा मेरी ये शाल फट गई है और चारपाई भी टूट गई है, बेटा मुझे बहुत सर्दी लगती है और सर्दी से मेरा जिस्म अकड़ जाता है, बेटा मुझे एक कंबल ला दे। बात सर्दी की नहीं बेटा, दरअसल मैं बूढ़ी और कमज़ोर हो गई हूँ, इसलिए मुझे ठंड ज़्यादा लगती है, तो चारपाई बाद में ठीक करवा देना, पहले मुझे कंबल ला दे। जब से फरहान की शादी हुई थी पहली बार सादिया ने अपने बेटे से कुछ मांगा था, लेकिन फरहान बोला, अम्मी आपको पता है ना, मुन्ने को स्कूल दाखिल करवाया है, उसे भी स्वेटर की ज़रूरत है और आपकी बहू को शाल की ज़रूरत है, आप तो घर में ही रहती हैं, आपका गुजारा हो जाएगा, लेकिन मुन्ना और आपकी बहू घर से बाहर आते जाते हैं तो उनके लिए स्वेटर और शाल ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको कंबल ले देता, लेकिन इस महीने मुन्ने का एडमिशन करवाया है, वहाँ ज़्यादा पैसे लग गए हैं
اور اب جو پیسے بچے ہیں وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں نا، وہ منّے کے لیے سویٹر اور آپ کی بہو کے لیے شال لانی ہے۔ آپ ابھی گزارا کر لیں، سردی جانے ہی والی ہے، میں آپ کو اگلے سال آنے والی سردی میں کمبل لا دوں گا اور آپ کی چارپائی بھی ٹھیک کروا دوں گا۔ سعدیہ اپنے بیٹے کی یہ باتیں سن کر چپ کر گئی اور بیٹے کے جانے کے بعد وہی پھٹی ہوئی شال لے کر لیٹ گئی اور سوچنے لگی، میں نے اپنے بیٹے کو کتنی محنت کر کے پالا ہے، کبھی آرام کرنے کو بھی دل کرتا تھا تو یہ سوچ کر آرام نہیں کرتی تھی کہ جب میرا بیٹا بڑا ہو جائے گا تو پھر آرام کروں گی، اور جب وہ کام کرنے لگے گا اور جب وہ اچھی نوکری پر لگ جائے گا تو تب مجھے سکون ملے گا اور وہ میری ہر خواہش کو پورا کرے گا۔ میں نے تو اپنی ساری جوانی اپنے بیٹے کی پرورش میں گزار دی اور بوڑھی ہو گئی ہوں۔ کبھی میرے بیٹے نے خود نہیں پوچھا کہ ماں تجھے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، اور اگر میں نے مجبور ہو کر خود مانگ ہی لی ہے تو اس نے آگے سے مجھے اپنی بیوی کی شال اور بیٹے کے سویٹر کا سنا دیا ہے۔ میرے گھر میں تو صرف ایک ہی کمرہ تھا جو میں نے اپنے بیٹے کو دے دیا اور خود گرمیاں اور سردیاں صحن میں چارپائی پر سوتی رہی۔ کبھی میرے بیٹے نے یہ نہیں سوچا کہ شاید میری ماں کو سردی یا گرمی لگتی ہوگی، کیوں نہ امی کو گرمیوں میں ایک پنکھا لا دوں، کیوں نہ سردیوں میں امی کو ایک شال لا دوں۔ یہ سوچتے اور روتے ہوئے سعدیہ کی نہ جانے رات کو کس پہر میں آنکھ لگ گئی تھی، اور صبح جب ہوئی تو سعدیہ نہ اٹھی۔ شاید سعدیہ نے کبھی بھی اپنے بیٹے سے ایسے جواب کی توقع نہ کی تھی، یا شاید سعدیہ اپنے بیٹے کے یہ الفاظ برداشت نہ کر سکی تھی اور اللہ کو پیاری ہو گئی تھی۔ فرحان جب صبح اٹھا اور اس نے دیکھا کہ اب اس کی امی اس دنیا میں نہیں رہی ہے تو اس نے سب کو فون کر کے بتایا کہ میری امی اللہ کو پیاری ہو گئی ہیں۔ سب لوگ آئے۔ فرحان نے اپنی امی کے مرنے کے بعد اپنی امی کی قبر پر سنگ مرمر کا پتھر لگوایا اور اپنی امی کی وفات پر اچھا کھانا بھی دیا تھا۔ سب لوگ فرحان کی تعریف کر رہے تھے کہ اولاد ہو تو ایسی کیسی اولاد ہے، دیکھو جس کو اپنی ماں کی قدر ہے، اور دیکھو مرنے کے بعد بھی وہ اپنی ماں کو کیسے یاد کر رہا ہے۔ سبھی لوگ، جتنے بھی لوگ وہاں پر موجود تھے، سب لوگ فرحان کو دیکھ کر اس کی تعریف کر رہے تھے کہ اولاد ہو تو ایسی جس نے اپنی ماں کے لیے سنگ مرمر کی قبر بنوائی اور کھانا بھی بہت اچھا دیا ہے۔ لیکن ان کو کیا پتا کہ مرنے سے پہلے ماں ٹھنڈ سے تڑپ رہی تھی، صرف ایک کمبل کے لیے، صرف ایک کمبل کے لیے، صرف ایک کمبل ہی تو اس نے اپنے بیٹے سے مانگا تھا، لیکن بیٹے نے آگے سے اپنی بیوی کی شال اور بیٹے کے سویٹر کا سنا دیا اور ماں کو کہا کہ اگلے سال کی آنے والی سردی تک انتظار کرے، میں تمہیں کمبل لا دوں گا۔ لیکن فرحان اس چیز کو نہیں جانتا تھا کہ میری ماں کی زندگی کتنی ہے، شاید اس کی ماں کی زندگی بڑھ جاتی اگر وہ اپنی بیوی کی شال اور بیٹے کے سویٹر کی جگہ پہ ماں کو کمبل لا دیتا۔ شاید اس کی ماں اس رات یہ باتیں نہ سوچتی اور نہ وہ اللہ کو پیاری ہوتی۔ ماں باپ کی سب سے بڑی خوشی اس کی اولاد ہوتی ہے۔ اولاد جیسی بھی ہو وہ اپنے ماں باپ کے لیے ہیرے سے کم نہیں ہوتی۔ ماں باپ اپنی زندگی کے ہر پل، یہاں تک کہ خوشیاں بھی اپنی اولاد پر قربان کر دیتے ہیں تاکہ اولاد بڑی ہو کر ان کے بڑھاپے کا سہارا بن سکے۔ لیکن کچھ اولادیں اتنی بد نصیب ہوتی ہیں جو ان کا سہارا بننے کی بجائے ان کو بوجھ سمجھتی ہیں۔ اگر آج آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ ہیں تو آپ بہت خوش نصیب ہیں۔ آج آپ جو کچھ بھی ہو ان کی دعاؤں کی وجہ سے ہو۔ جیتے جی اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا آپ کا پہلا فرض بنتا ہے، کیونکہ انہوں نے تمہارے لیے اپنی پوری زندگی کو وقف کر دیا ہے۔ ماں باپ کی قدر کرو، اور ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے اور ان سے پیار کرنا چاہیے، اور ان کے فرض کے آگے ہمیشہ سر جھکانا چاہیے اور ان کے فرض کو پہلا فرض سمجھ کر ہمیشہ کام کر دینا چاہیے۔ ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے اور ماں باپ سے ہمیشہ پیار کرنا چاہیے، اور ماں باپ کے فرض کو ہی ہمیشہ پہلا فرض سمجھنا چاہیے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔